अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अंफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न सय्यदना मौजूद इस्लाम नसीब कर दे या हुजूर अक़दस
बिया का दसी मजालिस अल्लाह ताला जमू नसीब कर देता सुर्फ अल्लाह करम और एहसान दे। कुरान करीम दूंगा अज़ीम शान वो किताब दे जदगी इज़्मत कुरान करीम पक्कर हम फरमाइने दे और अहादीस मुबारकों के हम जो कुरान करीम यो आयात मुबारक दे के लो अंज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिन लरअयतहु खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खश्यतिल्लाह। जदा तुमरा अज़ीम शान अल्लाह ताला वो किताब दे के बिलफर्ज के पगरबाने नाजिल हुकुमुंदा गर्दी तनचगी के खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खश्यतिल्लाह। अल्लाह ताला यरमा वजह टुकड़ी बची और कुरान करीम की अल्लाह जल्ल जलालहू व अम्न नवालहू तदी खुद कदर जिक्र करके इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र व मा अदराका मा लैलतुल क़द्र। इन्ना अंज़लनाहु कुरान करीम मुझ नाज़िल कर दे जदी नाज़िल करूंको अल्लाह जल्ल जलालहू व अम्न नवालहू अहकमुल हाकिमीन की बिया कुरान करीम पकम दिरा और पकम वास्तव अल्लाह ताला जदी कासिद चाबा जिब्राइल अमीन दे नजर भी हो रूहुल अमीन चाबा सरदारुल मलाइक दे और बिया पकम हस्ती बानी अल्लाह ताला कुरान करीम नाज़िल कर दे। हम इमामुल अंबिया सय्यदुल अंबिया फखरुल मुरसलीन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताजु आलम दा पूर्णा अल्लाह नमा सिवा तमाम मखलूकात की पूर्ण उजब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे अल्लाह ताला पूर्ण ज़ात महशूक़ा और ज़ात महबूब दे जिक्र तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की तेरा अंबिया उलुल अज़्म अंबिया दे लोई मर्तबा वाला लोई दर्जा वाला अंबिया दे इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा किताब उलुल अज़्म अंबिया दे नूर अंबिया वाने दबी शराफत साबित दे बिया दा बिंदो की दा दो अंबिया के कंदे दा पूर्ण उच्चत दे के खलीलुल्लाह हबीबुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नु तमाम अंबिया वाली शराफत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलातो वसलाम आगे शराफत और फजीलत दे तमाम अंबिया वाली बिया खलीलुल्लाह और हबीबुल्लाह के हबीबुल्लाह पूर्ण उच्चत दे। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह नो हबीबुल्लाह के पूर्ण अल्लाह ताला ज़ात महबूब और ज़ात महशूक़ छु नो हकीकत पार कम तोहफा और कम किताब दे हम पूर्ण उच्चत दे दी वैना तमाम महकमे कुतुब सुमर के दे हवा हिफाजत अल्लाह ताला जिम्मेदारी अगस्त न दे और कुरान करीम की जिम्मेदारी क़यामत पूरी जब इन्ना लहू लहाफ़िज़ून बिया कुरान करीम पकम नियाज का अल्लाह ताला नाज़िल कर दे दा नियाज तमाम नियाज को सरकार दे के शहर रमज़ान लदी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान बिया कम इसको के अल्लाह ताला कुरान करीम नाज़िल कर दे दा इसको तमाम इसको सरदार दे इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र व मा अदराका मा लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। चले कुरान करीम नाज़िल कर दे और लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर ज़िरमिया इसको अल्लाह वही के दा अफज़ल दे गुर दे बिया कम अलाक़ा और कम महल की कुरान करीम अल्लाह ताला नाज़िल कर दे हम महल तमाम महलू सरदार दे जहाँ हरमैन
हदीस कुदसी दे कि इन्नका मुख्तारुर रुसुल व उम्मतुका मुख्तारुल उम्म जे कमा हबीब त तमाम अंबियो सरदार और इसका उम्मत तमाम उम्मतों सरदार बिया कुरान करीम कम आसमान का अल्लाह ताला उस नसीब कर दे और कम महालकी के कुरान करीम खत्म नशूर के कम जुमातुन की चुई दे दा जुमातुन और दा महली और दा मासुमन के कम दे तमाम आलम तमाम मखलूकात वाली कसम फखर कैफा दा दूर अज़ीम शान किताब अल्लाह ताला का नसीब कर दे भी वैना सूरह इंशिराह मुबारक दो दे आयात मुबारक इसका समझ के बाद तिलावत होगा बजे सूरह इंशिराह मुबारक की अल्लाह जल्ल जलालहु व अम्न नवालहु यो कैदी कुले वक्त जिक्र कई और बजे कैदी कुले लफाता दिल गवाहान इस्तिशादा पेश कई हगा कैदी कुले दादे के फइन्न मअल उस्रि युस्रा इन्न मअल उस्रि युस्रा जे फइन्न मअल उस्रि युस्रा के हर उस्र में फस युस्र दे हर उस्र में फस युस्र दे यानी मस्ती यो पर सख्त बर्दाश्त करूं दे मेहनत करो बर्दाश्त करूं दे बिया तू युस्र आसान क्या दे दीवाई में शायर फरमाई के इदा इस्तक़बिल बरवा फफक्र फी आलम नजला जो उसरम बैन युसरैन इदा फकरतहु फफरा चकर ताबानी यो आफत यो मुसीबत यो बदवर आ गई नु फफक्र फी आलम नशरा सूरत की फिक्र होगा अब तो चले थे उसरम बैन युसरैन इदा फकरतहु फफरा अब तो यो उसर दे बैन युसरैन बिया दो राहत दे और दूर राहत दे अवल सख्त और उसर बर्दाश्त करो दे आईनी तमारे नंदू आईनी नदी मिसाल दादे चपटी दुनिया की इस्पिता काला अचा काला ज्यादा से ज्यादा शाह नागर कसानो 100 काल उम्री अक्सर कसानो 70 काला और 80 काला उम्री नुपटी उम्र की दा अल्लाह और अने रसूल मुताबिक अखबर जिंदगी थी रुको दादी को रोता उसर बर्दाश्त को बिया पूरी जिंदगी यूसुफ दे यूसुफ कब्र की हुम्मदी मैदान हशर की हुम्मदी फुल सिरातानी हुम्मदी बिया कर जन्नत अल्लाह ताला तुम दोनों नसीब की कर जन्नत दाखिल की दोनों मजीब जी फइन्न मअल उस्रि युस्रा बदीबानी अल्लाह जल्ल जलालहु दिर्ग वहां पेश कई फइन्न मअल उस्रि युस्रा अवल गवाह पेशु को अलम नशरह लक सदरक मक्की हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से न मुबारक तंगू नुचा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शायर वल काहिन वल जादूगर वल नु बदीबानी हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जर मुबारक मामली उनके के खबकेगा नु बिया अल्लाह जल्ल जलालहु व अम्न नवालहु जर मुबारक खुलो को अलम नशरह लक सदरक नु मक्के उसरो और बिया तशु यूसुफ दोयम गवाह पेशु को जवाब तो अना अन कबिदरक الذي अनकद ظهرك आया मुताना और इस्तार उम्मत मखने अहकामी शाखा तमाम अहकामी शाखा गिरम अहकाम के गंदे दा कुल उसर दा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेहनत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फदुल अरगाम बरकत लवैना अल्लाह ताला इस्तार उम्मतना दा अहकामी शाखा कुल जरूर नु फइन्न मअल उस्रि युस्रा चमक के अहकामी शाखा उसर और बिया अहकामी शाखा अल्लाह ताला उजत कुल यूसुफ चमक के मूसा अलैहिस्सलाम दिन की सुमर गिरम अहकाम चेक तमाम किताबों की जिक्र कर दे जब बतौर मिसाला
کېده دا څومره عسر و ماده دپاره عبادت دپاره هم خاص ځای و هر ځای نه و دارنګه څومره چې دا نظر دی مال غنیمت دی نور قرباني دی دا څومره مال چې دا حلال وکړو نو د دې غوښو دا باندې بنو او خاص یو ځای و هلته دا ذبح وکړو اوس اسمان نه که اور راغی هغه وسوځول چې قبول شو او که داسې پاتې شو نو ټول خلک تا باندې به خاندي دا څومره عسر و نبي کریم صلی الله علیه وسلم په دعاګان او په محنت سره الله تعالی دا اوچت و دارنګه زنانه ماهواري بیماري کې کور مشران یو کور کې هغې سره یې شپه نه کوم دا څومره عسر و الله تعالی دا عسر اوچت وکړو فإن مع العسر يسرا دارنګه زکات کې څلورم حصه ورکول دارنګه چا نه زنا صادر شو نو په دروازه باندې بورډ ولګېدل چې فلنکۍ سره زنا کړی دا ټول احکام شاقه او عسر نبي کریم صلی الله علیه وسلم په دعاګانو سره نبي کریم صلی الله علیه وسلم په برکت سره الله تعالی دا ټول عسر اوچت وکړو فإن مع العسر يسرا درېیم ګواه پېښ وکړو چې ورفعنا لك ذکرک فإن مع العسر يسرا ورفعنا لك ذکرک مخکې حضور اقدس صلی الله علیه وسلم دومره مشهور نه و نو چا پېژندلی نه و نو دې ویل خلکو بدره دې ویل بیا الله جل جلاله وعم نواله خپل نوم مبارک سره چې ټل وکړو ورفعنا لك ذکرک نو تمام عالم باندې مشهور شو تمام عالم باندې یو قسم حاوي نو فإن مع العسر يسرا دې وینا زما عزت مندو حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ چې دا عسر برداشت وکړو چې په دې داسې ګرم شګې باندې صبرول او بیا په دې خیر مبارک له پاسه ګډ یا خدا او بیا هغه لاندې نه احد کوله نو دې دا عسر برداشت وکړو نو بیا الله تعالی هغه له یوسف نصیب وکړو چې ابدا په دې مسجد نبوي چې کوم دی الله تعالی موږ مقرر فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا چې هر سخت نه پس راحت دی دی وینا دا حدیث مبارک دی چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې ان الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدعو به آخرين او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم چې قرآن کریم دومره عزتمن او عزت والا کتاب دی چې ان الله يرفع بهذا الكتاب أقواما الله تعالی څنګه قرآن کریم برکت لویتا تجدید لعل وینا الله تعالی اوچتای یعنی کم کسان چې قرآن کریم باندې عمل کوي قرآن کریم عزت کوي قدر کوي تلاوت کوي الله تعالی هغه اوچت کړی دی او يدعو به آخرين او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم او کم کسانو چې قرآن کریم قدر نه کوي عزت نه کوي تلاوت نه کوي نو الله تعالی هغه ذلیل کړی دی ويدعو به آخرين عین الذي دا مصداق چې کوم دی شان صحابه کرام دي چې صحابه کرام الله تعالی ان الله يرفع بهذا الكتاب قرآن کریم برکت لوینا قرآن علیه وسلم اتباع لوینا کم حتی صحابه کرام الله تعالی رسول دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فخر خطاب کوي چې فمن احبهم فبحب احبهم ومن ابغضهم فببغض ابغضهم اعلان وکړي کم کسان چې صحابو سره مل کوي دا من صحابو سره نه دی بلکې دا عین ما سره دی کم کسان چې العاده منها صحابو سره بغض کوي دا بغض صحابو سره نه دی بلکې ما سره اصحاب كم مليون فبأيهم اهتديتم ان الله يرفع بهذا الكتاب أقواما دي بين حديث مبارك راځي
आपको कुरान करीम सूख के बेकदरी की इज्जत न कहीं, तिलावत न कहीं, अमल न कहीं, नो हुज्जतुन अलैका, ताबानी इल्जाम और ताबानी हुज्जत दी वैना बरसे हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद मुबारक दे कि खैरुकुम मन तअल्लम अल-कुरान व अल्लमह, खैरुकुम ताफुतून में बेहतरीन तमाम मखलूकातों की बेहतरीन सूख दे, यानी बेहतरीन अगर कस न दे चाहे दीर मालदारी दीर मार कुटुनु वालाई गैर वालाई हबीत अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम वही न दे बल्कि खैरुकुम मन तअल्लम अल-कुरान व अल्लमह, ताफुतून में बेहतरीन असरे दे के मन तअल्लम अल-कुरान के कुरान करीम मस्त पक्कल इज्जत के व अल्लमह दिया जोर तफाई दा दूर में बेहतरीन वही हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूर में बेहतरीन दी का समय दी वही ना हदीस मुबारक की राजी कि क्या फजूल कुरान करीम पनाजर सर खत्म को नदी मोर फुला दफा रदसी और ताज फसरूने की चाहे ये उमर गलीले रना मशरिक मगरिब से बरसी, यानी कुरान करीम के खत्म को दुमरा अजीम शान उजत किताब चाहे मोर फुला वालिदैन दफा रदसी और ताज फसरूने की चाहे ये उमर गलीले रना मशरिक मगरिब से बरसी नन सभा का सूचू कोनो पति दुनिया की यो डिग्री तासमा तो खाई यो नौकरी वो खाई थे लग हदीस की या कुरान करीम की चर्चा नहीं कि यो का साबिंदी देवो यूचू या इंजीनियर छू या डायरेक्टर छू या वजीर आला छू या वजीर आजम छू मुफ्तला तो कोई मिला नहीं तो चीज़ दवाई के फुला तो टोपी नहीं मिला दी और कुरान करीम यदि तुम है हजार दे के वालिदैन तो चिंता फसल हो गई थी फातिशो हाफिजुल कुरान के कुरान करीम के हिफ्ज कर दे अगर लस के सामने सिफारिश कही हदीस मुबारक के राजी लस के सामने सिफारिश कही अखबर वालों की, लेकिन किसी लस के सामने के सबई में जहनुम वाजिबी यदि सिफारिश है ना अल्लाह ताला यदि सिफारिश लस के सामने सिफारिश कही और फातिशो आलिम नु सही आलिम तुमरे के सामने सिफारिश कही कि आलिम के पारा 10,000 न दे 20,000 न दे लाख न दे 10 लाख न दे बल्कि आसमान के तुमरे असोर दे तुमरे के सामने सिफारिश जिनके हदीस मुबारक की जिसे बेमंज़िलत नबी हुई थी कि यो अलाका यो महलक यो आलिमी नु हरकत सीधे के बेमंज़िलत नबी गोया तो नबी जुमलेगी हम आलिम पसी मुस्करून सीधे के गोया कि मां पसी के ना अल उलमा वरसतुल अंबिया हुई थी कि तमाम उलमा के दे दा अंबिया वरसा दे नुदा अंबिया वरासत के दे दा कल मिला लीगी कि फइन मअल उसरि युसरा इन मअल उसरि युसरा जब उसके उसर का बर्दाश्त को बिया दूर युसर दे दूर युसर
د پاره دا خبر چرته نه دی کړی چې ملاکه خپل وزرې د دوی خپل باندې کوي بغیر د دا هستو دا قرآن کریم برکت دی نو کوم عالم یا عالم یورشا که عالم یوریدای نشي علم ګران دی نو او تعلمنا یا طالب العلم یورشا او که طالب العلم هم یوریدای نشي نو او خادم یا د دوی خادم یورشا د دوی خدمت وکړه د دوی اعزاز وکړه د دوی قدر وکړه او محبنا ضرورا یا خادم یوریدای نشي نو او محبا د دوی سره مینه کوه محبت کوه نو په ورځ قیامت کې اصلاح حشرهم دا کسانو سره وایي چا سره چې ته مینه کوي محبت کوي نو اصلاح حشرهم په ورځ قیامت کې دا کسانو سره وایي او پنځم چې نه عالم جوړ شي نه طالب العلم جوړ شي نه خادم جوړ شي ها نه محبت کوونکی جوړ شي نو پنځم چې کوم دی مه جوړېږه بیا ته به تباه شي خلاص شي دې وجه زما عزتمندو په دې قرآن کریم په دې قدر کلیه باندې چې فإن مع العسر یسرا إن مع العسر یسرا دا عسر دا ماشومان تقریبا 54 یا 55 ماشومان چې کوم دی اصل کې دا 55 مدارس دی مدارس دا صدقه جاریه دی جاریه دوی عسر برداشت وکړو دا ماشومانو اوس پورې دا سخته برداشت وکړو خپل خوب قربان وکړو یک برداشت وکړو ګرمۍ برداشت وکړو هر قسم سخته برداشت وکړو نن فإن مع العسر يسرا الله تعالی دوی له څومره درجه نصیب وکړو څومره درجه الله تعالی نصیب وکړو دارنګه د دې اساتذو ته چې دا اساتذو دا محنت دی دا ټول اساتذو محنت نه وینا د دوی والدینو محنت نه وینا اساتذو هغه کړو او محنت نه وینا چې دوی سره خپل آرام قربان کړ دې خوب قربان کړ دې دا استادانو محنت وکړو نو فإن مع العسر یسرا چې قیامت پورې ها قیامت پورې دا استادانو ته ها چې اگر په دې قبر کې لیکن قیامت پورې دا څومره حافظان دي د دوی نور حافظان مشي هغوی نور حافظان مشي هغوی نور حافظان مشي الى یوم القیامت دا صدقه جاریه دي اساتذو فإن مع العسر یسرا